पाकिस्तान 1990 की दिहाई में इस सियासत को दफन कर चुका था और ये हम बचपन में सुनते थे कि सियासी मुखालफीन और सियासी जमातें जो हैं वो गालम गलोच करती हैं और उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन हैं उन्होंने दोबारा से पाकिस्तान के अंदर गालम गलोच, बदतमीज़ी, गरेबानों पे हाथ डालना, तोहमत लगाना, इल्ज़ाम लगाना, झूठ बोलना और ये सियासी मुखालफीन के ख़िलाफ़ जुमलेबाजी कसना, ये दोबारा से कल्चर शुरू किया। मुझे अफसोस है कि बिलावल भुट्टो साहब, जब मैं उनको देखती हूँ, क्योंकि हम आपस में एक पीडीएम की गवर्नमेंट में, उससे पहले पीडीएम के अंदर एक ताल्लुक़ रहा, वज़ीर ख़ारजा रहे हैं और ताल्लुक़ रहेगा इंशाअल्लाह, लेकिन तहज़ीब में रहकर आप अपनी कारकर्दगी पे बात करें। जब आप पंजाब में बात करते हैं तो मेरा ख्याल है वो नए नए पंजाब आए हैं, वो नए नए पंजाब को घूम रहे हैं या लाहौर में घूम रहे हैं। उन्होंने शायद लाहौर के अंदर PKLI नहीं देखा, रावलपिंडी कार्डियोलॉजी सेंटर नहीं देखा, मुल्तान में बर्न सेंटर्स नहीं देखे, कोट अद्दू में, मुजफ्फरगढ़ में अर्दुगान हॉस्पिटल नहीं देखा, स्कूल्स नहीं देखे, यूनिवर्सिटीज़ नहीं देखी, BHQs नहीं देखे, DHQs नहीं देखे, स्कूल्स नहीं देखे, दानिश स्कूल नहीं देखा। तो जो शख्स नया नया पंजाब आया हो और सिंध से आया हो, उसके लिए ये बात करना, और मैं बिल्कुल ना इस किस्म की कोई गुफ्तगू करना चाहती थी, लेकिन बात यह है कि अगर आपने पसमानदगी देखनी हो और कौन सी ऐसी तरक्की है जो वो सिंध से लेकर पंजाब में आ रहे हैं, कौन सा ऐसा मंसूबा है, एक मंसूबा जो वो सिंध में लगाकर पंजाब में ला रहे हो, कोई दानिश स्कूल जो उन्होंने सिंध में लगाया हो जो वो पंजाब में ऐसा स्कूल ला रहे हो, कोई हस्पताल हो, कोई बर्न सेंटर हो, कोई यूनिवर्सिटी हो, कोई स्कूल हो, कोई ऐसे सड़कों के जाल का मंसूबा हो, कोई मोटरवे हो, कोई ऑरेंज ट्रेन हो, कोई स्पीडो बस हो, कोई ग्रीन लाइन हो, कोई पानी का मंसूबा हो, कोई, जब आप बात करते हैं तो अपनी कारकर्दगी का कोई ऐसा मंसूबा जो अब सिंध से पंजाब, हम भी चाहते हैं, ये भी सिंध का हक है कि वहाँ मेट्रो बस हो, ये कराची का हक है वहाँ ऑरेंज ट्रेन हो, ये कराची का भी हक है वहाँ साफ पीने का पानी हो, वहाँ ये कराची और सिंध का हक है कि वहाँ स्कूल्स हों, दानिश स्कूल हों, PKLIs हों, कार्डियोलॉजी सेंटर्स हों, बर्न सेंटर्स हों, वहाँ के भी DHQs और BHQs पंजाब जैसे हों। तो आजकल तो सब कुछ कैमरे की आंख देखती है, तो आप जब अगली दफ़ा, मैं यही कहूँगी, और बड़ा अच्छा ताल्लुक़ रहा है, और मियाँ नवाज शरीफ साहब के ऊपर जुमलाबाजी करना, जो फैसला PDM की गवर्नमेंट ने लिया बतौर हुकूमत, उसमें बिलावल भुट्टो साहब, पीपल्स पार्टी के 7 से 8 वज़ीर, उसके अलावा मुशीर, उसके अलावा मिनिस्टर ऑफ स्टेट्स, ये सब उन फैसलों में बराबर के सिग्नेटरी और बराबर के हिस्सादार थे। और हमने अल्लाह ताला के फजलो करम से PDM की गवर्नमेंट में सबके साथ मिलकर, तमाम जमातों के साथ मिलकर, हुकूमत के अंदर तमाम कोलिशन पार्टीज़ के साथ मिलकर मुश्तरका फैसले किए हैं। जितनी मुशावरत PDM की गवर्नमेंट में हुई है पाकिस्तान की तारीख में, कभी इतनी मुशावरत नहीं, और इस पर मैं शहबाज शरीफ साहब जो उस वक्त वज़ीर आज़म थे उनको खराज तहसीन पेश करना चाहती हूँ, और बिलावल भुट्टो साहब को ये कहना चाहती हूँ कि हर बात अगर तहजीब में रहेगी तो सियासत का वो कल्चर जिसको मियाँ नवाज शरीफ साहब दोबारा से परवान चढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं वो बरकरार रहेगा। बोलना सबको आता है, ये सियासत मैदान ही ऐसा है कि जुमले कसने सबको आते हैं, लेकिन अब पाकिस्तान की तरक्की के लिए कोई ये आपकी ज़ातियात की सियासत को नहीं सुनना चाहता। आज अवाम अपनी सस्ती रोटी, सस्ती बिजली, सस्ती गैस, अपनी अवाम अपने बच्चों के लिए रोज़गार, मुफ्त इलाज, मुफ्त दवाई, और उनके मसाइल का क्या हल है, महंगाई किस तरह ख़त्म होगी, आज अवाम जो है वो अपने मसाइल की बात सुनना चाहती है, जिसका हल वो समझते हैं सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पास है। और अभी आपने देखा होगा कि कल ब्लूमबर्ग की, पाकिस्तान की अवाम तो ये जानती है कि जब जब मियाँ नवाज शरीफ साहब इक़्तिदार में आए तो जो मईशत का हाल होता था और पहले साल जो टर्न अराउंड होता था वो मिसाली होता था। और आपने देखा कि ब्लूमबर्ग की जो इकोनॉमिस्ट रिपोर्ट आई है उसके अंदर ये कैटेगोरिकली लिखा है कि पाकिस्तान की तारीख में जितनी जमातें आई उसमें माशी कारकर्दगी आज तक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मोहम्मद नवाज शरीफ की क़यादत में तीनों टेन्योर्स का कंपैरिजन उन्होंने दूसरी जमातों के टेन्योर्स के साथ किया। बेहतरीन कारकर्दगी मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की
معاشی طور پر رہی اور اس میں ان کے جو انڈیکیٹرز تھے وہ مہنگائی تھی، بے روزگاری تھی اور جس طرح معیشت کا حال تھا اس کو پورا ٹرن اراؤنڈ کرنے کی بہترین کارکردگی محمد نواز شریف کے ادوار میں رہی. تو یہ گواہیاں جو ہیں وہ ایسی سٹیٹمنٹس جو اس کے مخالف ہوتی ہیں ان کی کریڈیبلٹی خود لوز ہو جاتی ہے. میڈم ایک الیکشن ہے اور تمام جماعتیں جو ہیں وہ میدان میں ہیں، جلسے جلوس ہو رہے ہیں، ریلیاں نکالی جا رہی ہیں اور پنجاب حکومت نے دفعہ 144 کا نوٹیفکیشن جاری کر دیا. کیا آپ ریلیاں اور جلوس جو ہیں وہ ختم کر دیں گی یا صرف یہ پی ٹی آئی کے لیے نکالا گیا؟ پہلے تو جی اللہ تعالیٰ کا شکر ہے، آپ نے اکاڑا دیکھا، آپ نے حافظ آباد دیکھا، آپ نے خانے وال دیکھا، آپ نے مانسیرا دیکھا، آپ نے کل احمد پور شرکیہ دیکھا جہاں شہباز شریف صاحب گئے تھے، کل لاہور میں محمد نواز شریف صاحب اپنے حلقے میں گئے تھے، اس صاحب لاہور میں گئے تھے، مریم نواز شریف صاحبہ لاہور میں گئی تھیں. تو یہ جو کہہ رہے ہیں نا رونا رو رہے ہیں، چیخیں مار رہے ہیں لیول پلینگ فیلڈ کا، یہ عوامی لیول پلینگ فیلڈ سے جو ڈر ہے جو آپ کی سکرینز دکھاتی ہیں، اس لیے یہ آوازیں، یہ چیخیں، یہ الزامات بلند ہوتے ہیں، آوازیں اونچی ہوتی ہیں کیونکہ اصل میں عوام کی جو فیلڈ ہے اس میں ان کو نظر آ رہا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ انشاءاللہ 8 فروری کو فتح حاصل کرے گی اور پاکستان کے لیے پاکستان کی آواز عوام جو ہے وہ شیر کو ووٹ دے گی اور پاکستان کو انشاءاللہ مفت بجلی، مفت گیس، سستی روٹی، سستی گیس، سستی بجلی، مفت علاج، مفت دوائی اور روزگار میں اضافہ، مہنگائی میں کمی سے نوازے گی. دفعہ 144 کی آپ نے بات کی تو جو میں نے نوٹیفیکیشن پنجاب حکومت کا پڑھا ہے وہ بغیر اجازت کے ریلی نکالنا، بغیر اجازت کے کارنر میٹنگ کرنا، اور ہم وہ جماعت ہیں جس نے ہمیشہ قانون کی پاسداری کی ہے، قانون کے آگے پیش ہوئے. ہم ملک کے اندر جب الیکشن قریب ہے وہ جماعت جو الیکشن چاہتی ہے وہ چاہتی ہے کہ قانون کو بھی فالو کیا جائے تاکہ انشاءاللہ 8 فروری کو پرامن الیکشنز ہوں. آپ اجازت لیں، آپ ریلی کریں، جو آپ نے کرنا ہے آپ کر سکتے ہیں لیکن اس کے لیے اجازت لینا ضروری ہے. یہ بتائیں کہ آپ مسلم لیگ نون کا مقابلہ کس جماعت کے ساتھ ہے؟ مسلم لیگ نون کا مقابلہ ان تمام جماعتوں کے ساتھ ہے جو اس وقت الیکشن کمیشن کے اندر اپنے اپنے جو سمبلز ہیں وہ لے چکی ہیں، جو کینڈیڈیٹس اپنے سمبل لے چکے ہیں اور جو اس وقت جلسے کر رہی ہیں، جو اس وقت الیکشن کے پروسیس میں شامل ہیں، ان سب کے ساتھ مقابلہ ہے. اور جو پاکستان مسلم لیگ نون کا سیاسی جماعتوں کے ساتھ مقابلہ ضرور ہے لیکن اصل میں ہمارا مقابلہ مینڈیٹ حاصل کر کے پاکستان کی عوام کی مہنگائی سے مقابلہ ہے، ان کی بے روزگاری سے مقابلہ ہے، پاکستان کی معیشت کو سنبھالنا ہے، پاکستان کی عوام کو روزگار دینا ہے. جو مہنگی بجلی اور مہنگی گیس ہے اس کے ساتھ نواز شریف صاحب کا مقابلہ ہے اور انشاءاللہ پاکستان کی عوام کو ریلیف دینے کا پلان جو ہے وہ مرتب کر لیا گیا ہے اور جلد پاکستان کی عوام کے سامنے